بکر کا ہے، جس کی رگ رگ میں رواں بغض ابو بکر کا ہے۔ فیصلہ آپ کیجئے گا، میں شعر دے رہا ہوں۔ جس کی رگ رگ میں رواں، جس کی رگ رگ میں رواں، جس کی رگ رگ میں رواں بغض ابو بکر کا ہے، وہ محمد کا وفادار نہیں ہو سکتا، وہ محمد کا وفادار نہیں ہو سکتا، وہ محمد کا وفادار نہیں ہو سکتا، والے احمد سے اسے پیار نہیں ہو سکتا۔ یاد سرکار میں گزرا ہوا لمحہ بے شک، یاد سرکار میں گزرا ہوا لمحہ بے شک۔ بہت اچھی بات کہہ رہا ہوں، محبت سے کہا سبحان اللہ۔ یاد سرکار میں گزرا ہوا لمحہ بے شک، یاد سرکار میں، یاد سرکار میں، یاد سرکار میں گزرا ہوا لمحہ بے شک، میرا ایمان ہے بیکار نہیں ہو سکتا، میرا ایمان ہے بیکار نہیں ہو سکتا، میرا ایمان ہے بیکار نہیں ہو سکتا، والے احمد سے اسے پیار نہیں ہو سکتا، جو صحابہ کا طرفدار نہیں ہو سکتا۔ محبت کے ساتھ پھر درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد علیہ الصلوۃ والسلام علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دو تین اشعار اور ہیں تو عمدہ شعر یہ بھی شاعر نے کہا ہے کہ مت کر میرے سرکار کا انکار سمجھ لے، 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 مت کر میرے سرکار کا، مت کر میرے سرکار کا انکار سمجھ لے، کہ لکڑی کو بنا دیتے ہیں تلوار سمجھ لے، لکڑی کو بنا دیتے ہیں تلوار سمجھ لے، مت کر میرے سرکار کا انکار سمجھ لے، لکڑی کو بنا دیتے ہیں تلوار سمجھ لے۔ بہت قیمتی بات دے رہا ہوں، محبتوں کے ساتھ کہیے گا سبحان اللہ۔ کہ ناموس رسالت کے لیے آج بھی ہم لوگ، ناموس رسالت کے لیے آج بھی ہم لوگ، اگر واقعی ہم اور آپ اس شعر کے حقدار ہیں انشاءاللہ تو آپ محبتوں کے ساتھ میں شعر کا نیچے کا قصہ سننے کے بعد میں جواب دو گے کہ مت کر میرے سرکار کا انکار سمجھ لے، لکڑی کو بنا دیتے ہیں تلوار سمجھ لے، ناموس رسالت کے لیے آج بھی ہم لوگ، ناموس رسالت کے لیے آج بھی ہم لوگ، ارے مرنے کے لیے رہتے ہیں تیار سمجھ لے، مرنے کے لیے رہتے ہیں تیار سمجھ لے، مت کر میرے سرکار کا انکار سمجھ لے، لکڑی کو بنا
बात समझ ले कि मालूम नहीं है तुझे हसनैन की अज़मत। हम मालूम नहीं है तुझे हसनैन की अज़मत, मालूम नहीं है तुझे हसनैन की अज़मत। शायर ने इसी शेर की तशरीह में कहा है कि सर हम किसी मैदान में नीचा नहीं रखते, जो साथ छोड़ जाए वो कुनबा नहीं रखते। उनसे सबक मिला है उसी पर टिके हैं हम, सादात के दुश्मन से हम रिश्ता नहीं रखते। मालूम नहीं है तुझे हसनैन की अज़मत, मालूम नहीं है तुझे हसनैन की अज़मत, मालूम नहीं है तुझे हसनैन की अज़मत। अरे जन्नत का बना देते हैं हकदार समझ ले, जन्नत का बना देते हैं हकदार समझ ले, मत कर मेरे सरकार का इनकार समझ ले। बकरा ईद का महीना जो हमसे और आपसे रुखसत हो रहा है, ज़िलहिज्जा का महीना, इसके बाद मुहर्रमुल हराम शरीफ का चाँद नमूदार होगा। इसके हवाले से शायर ने कहा है कि दिन भी रोएगा रात रोएगी, दिन भी रोएगा रात रोएगी, वजद में कायनात रोएगी, जब मुहर्रम का चाँद आएगा हर हुसैनी की ज़ात रोएगी। आगे मुहर्रमुल हराम शरीफ का महीना आ रहा है और इस महीने में बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो आशिक़े हुसैन होने की दलीलें पेश करते हैं कि हम हुसैन के आशिक़ हैं, हम हुसैन के शहदाई हैं। कहीं अल्हम्दुलिल्लाह आप घरों में देखोगे आका हुसैन की याद में छोटे छोटे मासूम बच्चे कोई सांचे को लटकाया है, कोई बोतलों को लटकाया है, कोई एक हाथ में तख्ती को पकड़ा है, कोई एक हाथ में किसी ढक्कन को पकड़ा है, ऐलान करते फिर रहे हैं, गोया तो यही कह रहे हैं लोगों बेदार हो जाओ, इमाम हुसैन की याद फिर ताज़ा हो गई। इमाम हुसैन की याद ने फिर मोहब्बत भरे लहजे में करवटें ली हैं, क्योंकि शायर ने कहा है कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के पास। मैं आपको आज नुक्ता देकर जाऊंगा, बात कर दी है मगर सच्ची है। आशिक़े हुसैन तो ये हुसैनी होने का दावा करते हैं, लेकिन एक तरफ जैसे बारिश का महीना भी सावन चल रहे हैं, कुछ बरसाती मेहनत अपने दिलों में से निकल कर आएंगे कि मुहर्रम धारी हराम है, कि ये चीज़ नाजायज़ है, कि वो चीज़ नाजायज़ है, कि वो चीज़ नाजायज़ है। तो एक बात का आप फैसला करो, मैं कोई बात अपनी तरफ से नहीं कहना चाहता, सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि इमाम हुसैन का रोज़ा अगर मुहर्रम शरीफ के महीने में मनाना हराम है तो उन लोगों से अकल के अंडों से ये पूछा जाए कि 12 रबीउल अव्वल के मौके पर गुंबद खजरा का नक्शा बनाया जाता है, वो कैसे जाए? भाई ठोस दलील है। खुद ये गुनाहगार मौलाना तकीर अहमद जोखनपुरी से बात कर चुका है फोन पर इस ताल्लुक को लेकर। आगे नाम पूछा, मेरा सिलसिला पूछा और फोन कर दिया। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं वो दलील आपको दे रहा हूँ। भाई आपने देखा है ना, खाना काबा का गुंबद खजरा का नक्शा लोग बनाते नहीं बनाते, जहाँ तक पार्कें भी लगाते बनाते, तो वो कैसे तबरुकात में आ सकती हैं? अरे वाह भाई वाह, बहुत अच्छी बात कि काम आएगी भला खाक क्या चाहत तेरी, मुँह पे एक रोज पड़ेगी ये मोहब्बत तेरी, यानी दावाए इश्क़ नबी आले नबी से नफरत, झूठा दावा है तेरा, झूठी मोहब्बत तेरी, बस तेरे काम आने वाला नहीं। हुसैन का तो वो दरबार है जहाँ कोई अपना आया बेगाना आया, कभी कोई खाली नहीं लौटा, दावा है। इतने लोग यहाँ बैठे, मैंने एक जुमे में कहा था, आज फिर कह रहा हूँ, दावा है इमाम हुसैन का कोई त्योहार हम और आप नहीं मनाते हैं। यानी कितने लोग यहाँ अपने आप में ऐसे बैठे जिन्हें इमाम हुसैन की न यौम पैदाइश याद होगी न यौम वफात याद होगी, कि हुसैन के भाई हसन कब पैदा हुए, कौन सी सन में पैदा हुए थे और कौन सी सन में वफात पाई थी। कर दो अपनी अपनी नस्लों में ऐलान किया आज मुहर्रम तारीख बंद है। मैं दावे के साथ ऐलान करके कहता हूँ कि कल हमारे आपकी आने वाली नस्लें ये भूल जाएंगी कि मुहर्रम का कोई महीना भी हुआ, हुसैन की कोई याद भी हुआ करती है। कुर्बान याद तुम्हारी मोहब्बतों के जमाने ने तुम पर फतवे लगाए।
زمانے نے تمہیں حقارت کی نظروں سے دیکھا، زمانے نے تمہیں یعنی کوٹا کی سرزمین کو توڑنے کی کوشش کی، الحمدللہ، لیکن تم ہر بار یہی کہتے ہوئے نظر آئے۔ میں تمہارے حوالے سے یہ جملے دے رہا ہوں کہ جب محرم کے جلوسوں پہ نظر جاتی ہے، ایسے ہی بولو گے محبت کے ساتھ، کہو سبحان اللہ۔ ارے جب محرم کے جلوسوں پہ نظر جاتی ہے، کون سی چیز ہے جو دل میں اتر جاتی ہے، کون سی چیز ہے جو دل میں اتر جاتی ہے۔ اب منع کون کرتا ہے اس چیز کے لیے؟ نیچے کے جملے میں آپ نوٹ کرو، جب محرم کے جلوسوں پہ نظر جاتی ہے، کون سی چیز ہے جو دل میں اتر جاتی ہے۔ ہاتھ کاٹے تھے، اگر حسینی ہو تو بولو گے، ہاتھ کاٹے تھے، ہاتھ کاٹے تھے علمدار کے جن لوگوں نے، ان کی اولاد علم دیکھ کے ڈر جاتی ہے، ان کی اولاد علم دیکھ کے ڈر جاتی ہے۔ جب محرم کے جلوسوں پہ نظر جاتی ہے، کون سی چیز ہے جو دل میں اتر جاتی ہے۔ اور میرے استاد نے تو یہاں تک کہہ دیا، الحمدللہ، میں نے بھی اپنے کلاموں کو چیک کرایا ہے، انہوں نے ایک ہی جملے میں کہہ دیا کہ وقار عظمت خون محمد کی قسم اس بہار لگے پت بے ہزاروں تازیہ داری نہ چھوڑے، بے ہزار محرم کی تیاری کر لیجئے گا الحمدللہ۔ دعوے کے ساتھ اعلان ہے، اپنے وقت کا کوئی بھی مفتی ہو، محدث ہو، مفکر ہو، مصنف ہو، یعنی کہ محقق ہو، اگر کوئی بھی اس چیز کے معاملے کو لے کر یہاں سے وہاں پر چاروں مسجدوں میں اعلان ہے الحمدللہ، کوئی بھی آپ کو ٹچنگ کے معاملے سے اگر یعنی کہ نکتہ چینی کرے، آپ پر شکنجہ کرے، تو محمد کامل منوری مداری کے پاس لے آنا، محبت سے بٹھا کر چائے پلائے گا اور دماغ ایسا گھما دے گا کہ یہاں سے کہہ کر جائے گا حسین کل بھی زندہ باد تھا، حسین آج بھی زندہ باد۔ دعویٰ ہے الحمدللہ، ارے ہم وہ عقیدہ رکھتے ہیں، وہ ایمان رکھتے ہیں امام حسین کے گھرانے سے الحمدللہ۔ اگر ایمان بچا تو حسین کا گھرانہ ہے، اگر قرآن بچایا تو حسین کے گھرانے میں۔ آج مسجدوں میں ہم اولاد کی سروں پر ٹوپیاں رکھ کر بیٹھے نظر آ رہے ہیں، کسی اور کا قربان ہونے کا ذریعہ نہیں، امام حسین کے گھرانے کا صدقہ ہے۔ حسین کی یاد منا کر تو دیکھو الحمدللہ کہ تمام ماحول، تمام دنیا، تمام کائنات، تمام ذرات، تمام باغات، کھیت و کھلیان، دکان و مکان، ایک طرف کوئی بھی ماحول ہو، اگر گھر کے اندر شادی کا بھی ماحول ہو، تذکرہ حسین چھیڑ دینا، جس کے سینے میں حسین کی محبتوں کی آنکھوں میں پانی آ جائے، وہ یاد ہے یاد حسین الحمدللہ۔ آؤ چلتے ہیں حسین کی طرف۔ جب کربلا معلیٰ کی سرزمین پر میں یہ شروع کر رہا ہوں کربلا کا واقعہ، انشاءاللہ آپ کو سنانے کی کوشش کروں گا۔ آپ نے کئی جمعے پہلے حضرت سغرا کی طرف سنی تھی کہ جب حسین چھوڑ کر کربلا جا رہے ہیں تو سغرا کس طرح سے رو رو کر اپنے باپ سے یہ بیان کر رہی ہے کہ اے بابا چھوڑ کر تو جا رہے ہو، لیکن تنہائی کے عالم میں کون سینے سے لگائے گا، کون گلے سے لگائے گا، کون اپنا بنائے گا۔ المختصر یہ کہ امام حسین اپنی بیمار سغرا کو چھوڑ کر یعنی کہ منزل در منزل مدینے سے مکے آتے ہیں۔ مکے میں کچھ دن قیام کرنے کے بعد میں آپ کربلا کا جب ارادہ کرتے ہیں تو مکے کے لوگوں نے پوچھا حسین کہاں جا رہے ہو؟ کربلا کی تیاری ایسے ہی نہیں ہوئی تھی، کربلا کا مارکا ایسے ہی پیش نہیں آیا۔ آؤ چلتے ہیں پچھلی زندگی میں، یعنی حسین سے پہلی کی زندگی میں مولائے کائنات حیدر کرار ہیں، اور مولائے کائنات کے ساتھ دونوں عالم کے مالکوں مختار ہیں۔ اللہ کے نبی نے علی کی ڈیوٹی لگا دی، سن میرے پیارے، میرے عزیز، میرے نوجوان ساتھیوں، بزرگوں، میرے والد بزرگوار کے ہم عمروں سنو، اللہ کے نبی کا دور ہے، مولائے کائنات ساتھ ہے، کربلا کب سے تیار ہو رہی تھی، نوٹ کرتے چلنا۔ علی نے یعنی اللہ کے نبی کی بارگاہ میں اپنی زندگی کو وقف کیا تو اللہ کے نبی نے کہا علی محمد نے تیری ایک ڈیوٹی لگائی ہے۔ علی کہتی ہے یا رسول اللہ کون سی ڈیوٹی ہے؟ کہا کہ استبل میں گھوڑے تو دیکھ رہا ہے؟ کہا یا رسول اللہ دیکھ رہا ہوں۔ کہا
कल से ड्यूटी है, इनको चलाएगा, इनके लिए चारा लेकर आएगा। बोलो सुभान अल्लाह। मौलाए कायनात ने कहा या रसूलल्लाह अली तैयार है। मौलाए कायनात चारा लाते रहे, घोड़ों को चलाते रहे, दौड़ाते रहे, सिखाते रहे, तैयार करते रहे। एक दिन अर्ज करती या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफी वक्त हो गया, काफी वक्त के बाद में मैंने देखा है कि ये घोड़े काफी तेज रफ्तार से दौड़ने भी लगे हैं, खाते भी अच्छा हैं या रसूलल्लाह, लेकिन आप इनको पाल क्यों रहे हैं? सरकार घोड़े तो दुनिया के पास हैं, घोड़े दुनिया पाला करती है, लेकिन इतनी मोहब्बत और मेहनत से कोई नहीं पालता। अल्लाह के नबी ने कहा अली वक्त आने दे, मोहम्मद बताएगा कि मोहम्मद ने घोड़ों को क्यों चुना है, मोहम्मद ने घोड़ों का इंतखाब क्यों किया है। वो वक्त आ गया। अल्लाह के नबी से एक दिन अली फिर अर्ज करते हैं या रसूलल्लाह बताइएगा तो, या रसूलल्लाह घोड़ों को क्यों पाला जा रहा है? मौलाए कायनात ने जब अर्ज किया तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया अली चल, तू भी चल, मोहम्मद भी चल रहा है, जंगल में चल रहे हैं, और जंगल में जहाँ सबसे बेहतरीन चारा होगा, जहाँ सबसे बेहतरीन घास होगी, चल आज वही काट कर लाएंगे। नबियों का नबी जा रहा है, एक तरफ हैदर कर्रार जा रहा है, दूसरी तरफ हाथ में हथियार लेकर दोनों आलम का मालिक मुख्तार जा रहा है। चारा काटा गया, लाया गया, ढेर लगाया गया। अस्तबल के दरवाजे से कुछ दूरी पर अल्लाह के नबी ने अली से कहा ढेर लगा दे। हरा हरा चारा देखने के बाद में, यानी कि कौन ऐसा है जो खाना देखने के बाद में भूखा और प्यासा हो, अगर तो उसको खाना मिल जाए तो दौड़े ना। पहले अल्लाह के नबी ने कहा अली जब मोहम्मद कहे तो खाना इनके लिए बंद कर देना। कहा ठीक है। नबी ने पहले ही कह दिया था कि अपना इनको पानी देना, ना इनको चारा देना, ना ये पानी पियेंगे ना ये खाना खाएंगे। कहा चल चारा लेकर आएंगे, उसके बाद में खिलाएंगे। कहा ठीक है या रसूलल्लाह। चारा लाए, लाने के बाद में लगाया। अल्लाह के नबी दरवाजे पर खड़े हो गए। मौलाए कायनात से कहा जा मैदान में, और वहां जंग का नक्कारा बजा, उसके बाद फैसला किया जाएगा। कहा ठीक है या रसूलल्लाह। अली ने कहा सरकार मैं पाऊं, इशारा कैसे पाऊं? अल्लाह के नबी ने कहा मोहम्मद हाथ का जब इशारा कर दे डंके मारना शुरू कर देना। कहा ठीक है। अल्लाह के नबी दरवाजे पे खड़े हैं, यानी नक्कारा जंग बजाने के लिए मौलाए कायनात मैदान में है। अल्लाह के नबी का एक हाथ अस्तबल के दरवाजे पर है, दूसरा हाथ मौलाए कायनात की तरफ है। इधर अस्तबल की कुंडी खोली, अल्लाह के नबी ने कहा अली बजा। अली ने नक्कारा बजाया, जब चारा दिखा तो कुछ घोड़े चारे की तरफ भागे, कुछ घोड़े भूखे और प्यासे थे, वो नक्कारा सुन के मैदान जंग की तरफ भागे। अल्लाह के नबी अस्तबल से हटकर अली के पास पहुंचे। अल्लाह के नबी ने कहा इन घोड़ों की गिनती कर जो भूखे और प्यासे होने के बाद में तेरे नक्कारे की तरफ आए हैं। अली ने गिनती की। कहा या रसूलल्लाह इतने घोड़े हैं, लेकिन अब भी अली समझा नहीं। अली जब इस बात समझे नहीं, कहा या अली अभी तू जाना ही नहीं। कहा या रसूलल्लाह मैं नहीं समझा, इसका मतलब क्या है? अल्लाह के नबी ने कहा सुन, मोहम्मद इन घोड़ों को इसलिए पाल रहा है कि जो भूखे और प्यासे थे, जो बेवफा थे, चारे की तरफ चले गए, जो वफादार थे, भूखे और प्यासे होने के बावजूद भी नक्कारे की आवाज सुनकर जंग के मैदान में आ गए। कहा या रसूलल्लाह आ गए। कहा अली तो सुन, यही तो जाएंगे हुसैन के साथ कल मैदान करबला। इसलिए मोहम्मद पाल रहा है ताकि ये इम्तिहान मेरे पास हो जाए। भूखे और प्यासे रहने के बाद भी जो मैदान की तरफ आया, वो चुना गया हुसैन के लिए। जब हुसैन मदीने से मक्के में आ जाते हैं, उस दिन क़याम किया। वहाँ लोगों ने कहा नवासा रसूल हमें खबर मिली है आप मदीना जा रहे हैं, मैं करबला जा रहे हैं। कहाँ करबला जा रहा हूँ। तो लोगों ने बड़ी मोहब्बत के साथ में आपके आगे अपने हाथों को फैलाकर, दामनों को फैलाकर अर्जी की सरकार हम भी चलते हैं, हम भी चलेंगे, हम भी चलेंगे, आप हमें ले चलिएगा, हम भी चलेंगे, हम भी चलेंगे। आका हुसैन ने जब सबके जुमले सुने, आखिर में हुसैन ने कहा हुसैन ले तो जाता, जुमले पर गौर देना, बल्कि तो देख करबला क्या है, वरना आंखों का फायदा क्या है। तमाम लोग कह रहे हैं, साहबी भी मौजूद है वहाँ, हम चलेंगे, नवासा रसूल हम चलेंगे, हम चलेंगे। आका हुसैन ने जब सबके जुमलों को सुना, आखिर में कहा हुसैन ले तो जाता, लेकिन बचपने से जवान कर दिया नाना ने हुसैन को। जो बचपने से जवानी तक करबला के शहीदों की हुसैन को नाना ने लिस्ट सुनाई थी, तो में से तो किसी का उसमें नाम ही मौजूद नहीं। ले जाता हुसैन, लेकिन तुम्हारा किसी का उसमें नाम ही मौजूद नहीं है। कहा चुन लिया था रब ने अपने दीन के इंतखाब के लिए उन लोगों को भी चुना था। जब दीन का इंतखाब किया गया, जिस तरह दीन को चुनने के लिए, यानी रब ताला ने अपने महबूब को चुना था कि महबूब तू उसको कायम कायम रखेगा, का इसी तरह करबला मुअल्ला की सरजमीन पर जाने के लिए नाना ने जो नाम चुने थे वो हुसैन को दे दिए गए थे। तुम में से किसी का नाम नहीं है। अल-मुख्तसर मेरे प्यारे, हुसैन मक्के से जुदा होकर करबला पहुंच जाते हैं। बीच में क्या क्या हुआ ये बहुत लंबी बात हो जाएगी। मैं आपको बातें करबला सुना
سنانے کی کوشش کروں گا۔ کربلا میں شہادت کا ذکر تو آپ نے بار بار سنا ہے۔ شہادت کے بعد کیا ہوا تھا؟ جب آپ ملک شام پہنچے، آپ کا لوٹا ہوا قافلہ جب وہاں پہنچا تو کیا ہوا تھا؟ کس طریقے سے دربار یزید نے حضرت زینب سلام اللہ علیہا نے ہمت دکھائی تھی، یہ تمام منظر میں آپ کو سنانے کی کوشش کروں گا۔ بس گزارش یہ ہے محبتوں کے ساتھ میں آپ ایک ایک جملے کو نوٹ کرتے چلیے گا۔ اسی پر ہم ٹکے ہیں، اسی پر ہمارا عقیدہ ہے، اسی پر ہمارا ایمان ہے کہ کوئی مثال شہ ثقلین بن نہ سکا، نبی کے نور کا دو نور عین بن نہ سکا، ولی بنے وسیع بنے نبی بنا ڈالے، خدا بھی بن گئے لیکن حسین بن نہ سکا۔ نہ حسین تھا، نہ حسین ہے، نہ قیامت تک کوئی دوسرا حسین ہوگا۔ جو حسین ہے وہ حسین ہی ہے۔ الحمدللہ وہ حسین کہ جس کے دھولے کو فرشتے دھلائے، بولو سبحان اللہ۔ ارے وہ حسین جس کے رونے سے مصطفیٰ بے چین ہو جائیں، اس حسین کی عظمتوں کا کیا کہنا۔ اگر کوئی بھی برسات کی محنت آنے کے بعد آپ پر فتوے لگائے، الحمدللہ اس محمد مدار مسجد میں لے آنا، یہاں جب آئے گا تو یہ کہہ کر جائے گا حسین کل بھی زندہ باد تھا، حسین آج بھی زندہ باد ہے۔ الحمدللہ زمانہ ادھر کا ادھر ہو جائے تو کہ ایک ہی جملے پر ٹکے ہیں، یہی ہمارا عقیدہ ہمارا ایمان ہے الحمدللہ کہ ہم نہ کل بدلے تھے نہ آج بدلیں گے۔ تو اپنی سلطنت لے جا اے ظالم، تجھے ملک شام کا یزید مبارک۔ ہم بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، غریب ہیں، جیسے بھی ہیں، حسینی ہیں، ہمیں کربلا کا شہید مبارک۔ اسی پر ٹکے ہیں انشاءاللہ۔ اب آپ خزانچی صاحب سے حساب سنیے گا انشاءاللہ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ ان ترجمے میں دعا کرتا ہوں اللہ تمام کی زندگی کی حفاظت فرمائے، ہم تمام کے عمر میں برکت عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔